अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहाँ पर मैं मौजूद हूँ मस्जिद, इस वक्त मैं मस्जिद जिन में इसके ऊपर वाली मंजिल पर मौजूद हूँ और ऊपर चढ़कर एक अजीब सी कैफियत हो जाती है कि जैसे आपको महसूस होता है कि यहाँ पर कोई है। ये मक्का मुकरमा में वो मुकाम खाना काबा के पास, ये आप बाबुल इस्लाम दरवाज़े से बाहर दाखिल हों तो तकरीबन आपको 15 मिनट लगते हैं यहाँ पर आने में। बाबुल इस्लाम से रास्ता बिल्कुल सीधा बाहर आता है और ये आपको लेके आता है मस्जिद जिन पर। ये वो मस्जिद जहाँ पर प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ रहे थे और यहाँ पर एक जिन्नत की जमात आई और उन्होंने यहाँ पर आकर इस्लाम कबूल किया। और इस मस्जिद के बारे में मशहूर है कि यहाँ पर अभी भी जिन्नात आते हैं, इबादत करती हैं। इस मस्जिद को सिर्फ नमाज के टाइम खोला जाता है, बाकी औकात में ये मस्जिद बंद रहती है ताकि जो जिन्नात यहाँ पर इबादत करते हैं उनको कोई तंग न कर सके। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद साहिब التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى كحف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوبي رب المشرقين ورب المغربين سيد الجد الحسن والحسين مولانا